बचपने में तवज्जो रखो भाई, हज़रत मूसा अलैहि सलाम, आज लोग कहते सुनियो उठ के मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम पढ़ते हो, दुरूदो सलाम पढ़ते हो, कोई दलील? मैं क्या स्कूलों में पाक सरजमीन तराना जो तो चले तो सारे उठ के खड़े हो जाते हैं। गवर्नर हाउस, वजीर आजम हाउस, ऐवान सदर विच सरकारी तकरीबात के मौका थे जो पाक सरजमीन तराना नहीं तराने की ट्यून चले ते जिन्हें जुब्बे कुब्बियां वाले सारे उठ के खड़े हो जाते हैं। पूछा भी हुण क्यों खलोते हो तुसी ते कहंदे सो कि सुनियो मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम की दफ़ा खड़े ना हो, कोई दलील? ये तुसी पाक सरजमीन तराने के म्यूजिक पे खड़े क्यों होए? कहने लगे आपको पता नहीं तराने के म्यूजिक पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है। तराने के ट्यून पे खड़े होना, तराने के म्यूजिक पे खड़े होना हुब्बुल वतनी यानी वतन से मोहब्बत की दलील है। कहने लगे तराने के म्यूजिक पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है। तो मैं कहता हूँ आपको समझ नहीं आती, तराने के म्यूजिक पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है, मुस्तफा जाने रहमत पे खड़े होना हुब्बे रसूल। पूरा मजमा मेरे साथ कहेगा ऐ तुसा ठीक की उठ के समझ कि तराने के म्यूजिक पे खड़े होना, तराने के म्यूजिक पे खड़े होना, तराने की ट्यून पे खड़े होना हुब्बुल वतनी की दलील है, दुरूदो सलाम पे खड़े होना हुब्बे रसूल की दलील है, मुस्तफा जाने रहमत पे खड़े होना हुब्बे रसूल की दलील है। अंगूठों को चूमना, अंगूठों को चूमना। और मेरी आवाज तो तुम्हारी आवाज गालिब आए, बस इन खड़े खड़े मसला सुन लो ताकि मुझे पता चल जाए कि मेरी मेहनत रायगा नहीं गई। अंगूठों को चूमना, ये एदे ते मैं फिर वाकयात सूफियात सुनावा ना, ओ मंजिल फिर बड़ी दूर है। हम क्या अर्ज करते हैं और ना लाखो कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह। यार तुसी सुननी हो, ऊंची बोलो, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, गूंज यार, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह। माइक तो बगैर मेरी आवाज सुना दी ऊंची, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह आप मेरी आंखों की ठंडक हो, आप मेरी आंखों की ठंडक हो। कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह। सोने की बात तुसी अपने शौक च करो, असी अपने विच करते हैं। कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह, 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 कुर्रतु आइनी बिका या रसूल अल्लाह। हज़रत मूसा अलैहि सलाम फिरौन के महल में जब आए ना तो फिरौन की जोजा हज़रत आसिया जो ईमान ले आई थी, और हज़रत आसिया की शान ये है कि मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब मेराज की रात, तवज्जो, मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेराज की रात तशरीफ लेकर गए तो हमारी तालीम के लिए मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया जिब्रील जन्नत करीब आ गई। मेरे आका ने फरमाया जिब्रील जन्नत करीब आ गई। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह ये हज़रत आसिया की मुबारक कब्र है, ज़ौजाए फिरौन जिनकी मुबारक कब्र से जन्नत की खुशबू आ रही है। हज़रत आसिया ने जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को उठाया, हदीस पाक की किताब मुस्नद अबी याला, क्या बात, हज़रत आसिया ने मूसा अलैहिस्सलाम को गोद में लिया, क्या बात है, और क्या फरमाया कुर्रतु आइनिन ली व लका। फिरौन से कहा फिरौन ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है। सुभान अल्लाह। ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है। पूरा मजमा ना लाखेगा, ये बच्चा मेरी और तेरी आंखों की ठंडक है। काला फिरौनु यकूनु लकी फअम्मली फला हाजत ली फी ज़ालिका क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वल्लज़ी अहलिफु बिही लौ अक़र्र फिरऔनु बिअन यकून लहु क़ुर्रतु ऐनिन कमा अक़र्रत इम्राअतुहु लहदाहु अल्लाहु बिही कमा हदा इम्राअतहु वलाकिन हरमहु ज़ालिका।
جب حضرت آسیہ نے یہ کہا نا کہ یہ میری اور تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو فرعون نے کی گستاخی. اس نے کہا تیری آنکھوں کی ٹھنڈک ہوگا, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر مجھے اس ذات کی قسم جس کی میں قسم اٹھاتا ہوں, میرے آقا نے فرمایا مجھے رب کی قسم, اگر فرعون یہ کہہ دیتا نا کہ موسیٰ علیہ السلام میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے تو اللہ اسے بھی ہدایت دے دیتا, وہ دوستی نہ رہتا بلکہ جلدی بن جاتا. اسے اللہ ایمان لانے کی توفیق عطا فرما دیتا. اگر موسیٰ علیہ السلام کا ادب کر دیتا اور یہ کہتا کہ پیارے موسیٰ آپ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہو, لیکن فرعون نے ایسا نہ کہا, تو سرکار نے فرمایا اللہ کی قسم اگر فرعون یہ کہہ دیتا تو اسے بھی ایمان لانے کی توفیق مل جاتی. یہ جملہ پھر اگو حدیث پاک تو میں پھر نوٹ کیتا, میں پھر لکھ لیا, میں کیا ٹھنڈک نہ کہنے والے فرعون کے پیچھے جائیں, ٹھنڈک کہنے والے حضرت آسیہ کے نقش قدم پر چلیں. میں جملہ لکھا جو آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں مانتے, جو آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں مانتے دشمنان خدا کے پیچھے چلتے ہیں. جو آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں مانتے وہ دشمنان خدا کے پیچھے چلتے ہیں, اور جو آنکھوں کی ٹھنڈک مانتے ہیں وہ محبوبان خدا کے پیچھے چلتے ہیں. قرۃ عینی بکا یا رسول اللہ, قرۃ عینی بکا یا رسول اللہ. آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں مانتے وہ دشمنان خدا کے پیچھے چلتے ہیں, اور ہم سنی الحمدللہ جو آنکھوں کی ٹھنڈک مانتے ہیں وہ محبوبان خدا کے پیچھے چلتے ہیں. نسبت خود بسگت کردم بس منفعلم, زاں کے نسبت بسگے کوئے تو شد بے ادبی. زبان سے کیا میں کہوں یا رسول اللہ, زبان سے کیا میں کہوں کہ آپ سے چھپا کیا ہے, کہ آپ جانتے ہیں دل کا ماجرا کیا ہے. وہ کیا بتائے گا قرآن کے رموز و بیان جسے پتہ ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے, جسے پتہ ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے. نبی کے عشق کی لذت بلال سے پوچھو, واہ اطربا واہ اطربا واہ اطربا. نبی کے عشق کی لذت بلال سے پوچھو کہ بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ کیا ہے. ہاتھ چوک کے بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ کیا ہے. سنا کے نیزے پہ قرآن علی کے بیٹے نے, سنا کے نیزے پہ قرآن علی کے بیٹے نے بتا دیا کہ فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے, فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے. میں آ گیا ہوں تجھے لے کے ان کے کوچے میں, جڑا پہنچے ہوں وہ نعرے رسالت دا جواب دے. آ گیا ہوں تجھے لے کے ان کے کوچے میں, اے میرے دل تو بتا اور چاہتا کیا ہے, اور چاہتا کیا ہے. سنا کے نیزے پہ قرآن علی کے بیٹے نے بتا دیا کہ فنا کیا ہے اور بقا کیا ہے. نبی کے عشق کی لذت بلال سے پوچھو کہ بلال جانتے ہیں عشق مصطفیٰ کیا ہے. وہ کیا بتائے گا قرآن کے رموز و بیان جسے پتہ ہی نہیں شان مصطفیٰ کیا ہے. آخری گل قبر وچ رکھ تانگ مدینے والے دی, گلے میں دیکھا پٹا جو تیری غلامی کا, ہاتھ دو میں چوکیوں یا رسول اللہ, گلے میں دیکھا پٹا جو تیری غلامی کا. نکیروں نے کہا اب اس سے پوچھنا